अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज मुबारक के साथ इमरान खान इस वक्त अदालत में मौजूद है जब ये मैं प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और जो जज हज़रात है इमरान खान को काफ़ी अंडर प्रेशर कर रहे हैं। वहाँ पे ये कहा जा रहा है कि इससे बड़ा जुर्म कोई नहीं, इतना बड़ा आपने क्राइम किया है। इस तरह की बातें जज हज़रात कर रही है और साथ ही मक्के मदीने की मिसालें दी जा रही हैं और ये कहा जा रहा है कि हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से कुछ सीखना चाहिए। तो प्यारे जज हज़रात, बड़े अदब के साथ बाद में मेरे ऊपर तो इन्हें दाल ना लगा देना। वो ये है कि काश आप उनसे कुछ सीखते और अदल हमारे पाकिस्तान में होता, इंसाफ होता, तो मेरा ख्याल है कि ना आज इमरान खान अदालत में पेश होता, ना उसके ऊपर इस तरह के केस बनते। जब आपकी अदालतों से लोगों को इंसाफ नहीं मिलता तो आप उसके बावजूद ज़बरदस्ती ये बताते हैं कि हम इंसाफ कर रहे हैं। मैं 22 करोड़ अवाम को ये चैलेंज करता हूँ कि वो आएँ और आके बताएं कि कहाँ पे हमारे आज तक इंसाफ हुआ है। अवाम से पूछे ना कि अदालतों में इंसाफ हो रहा कि नहीं हो रहा। एक सर्वे करवाएं, ये जिस तरह वो ज़िया हक ने रेफरेंडम कराया था उसी तरह का एक करवा लें। फिर अवाम बताएगी आपको कि आप वाकई मोअज़्ज़ज़ जज जो बैठे हुए हैं वो वाकई इंसाफ से काम ले रहे हैं। मुझे छोड़ दें, जो भी बैनुल-अक़वामी तौर पे आपकी रिपोर्ट आती है वो चेक कर लें। बैनुल-अक़वामी रिपोर्ट जो है उससे पता करें कि वहाँ पे कितने फ़ीसद इंसाफ होता है। इमरान खान को डराया धमकाया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि आप ने जो तौहीन अदालत की है ये नॉर्मल नहीं है, ये बहुत संगीन जुर्म में है। वो जो मोहतरमा जज है उसके बारे में इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल आपने किए। तो मेरा ख्याल है कि जस्टिस क़य्यूम भी अदालत का जज था, जस्टिस इफ्तिखार भी अदालत का जज था। अब किस किस का नाम लूँ? वो टेलीफोन पे फैसले होते थे और 3 साल की बजाय 5 साल की जेल दे दी जाए। मोअज़्ज़ज़ जस्टिस, मोअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस, कैसा ज़बरदस्त लफ्ज़ है, मज़ा आता है सुनने में, नहीं? ये बड़े खुश होते हैं हमारे जज इस तरह की बातें करके। मोअज़्ज़ज़, आला अदलिया, क्या बात है, मज़ा आया। आला अदलिया के फैसले ये है कि आप एक सर्वे करें पाकिस्तान की जेलों में, वहाँ पे देखें कि कितना इंसाफ हो रहा है। इंसाफ की ये हालत है। कल मुझे एक वीडियो आई हासलपुर की, वहाँ के एक वडेरे ने रिक्शे वाले को पकड़ के और उसको वो सारे मार रहे थे, वो बैठा हुआ था, गालियाँ निकाल रहे थे, रास्ता नहीं दिया उसने। आला अदलिया के इल्म में ये चीज़ आई नहीं, आला अदलिया का टीवी नहीं चल रहा, आला अदलिया ने ये देखा नहीं है। ये चीज़ें इसलिए मैं बता रहा हूँ कि जब आप गरीब पर जुल्म होता देखते हैं तो उस वक्त तो आप नोटिस नहीं कोई लेते। वहाँ पे भी आपको नोटिस लेना चाहिए ना, वहाँ पूछना चाहिए कि ये क्यों जनाब ये केस हुआ है। सोशल मीडिया पे वो वीडियो चल रही है, मैंने भी शेयर की है, काफ़ी फेसबुक पे भी है। मकसद आपको बताने का ये है कि जिस तरह हमारे यहाँ पे होता है कि पाकिस्तान में बात कर रहा हूँ, यूरोप की नहीं कर रहा, कि ज़बरदस्ती इज्जत करवाई जाती है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है वो भी कहता है जनाब आप ज़बरदस्ती मेरी इज्जत करो, मैंने आप पे डकैत बिठा दिए, मैंने आप पे चोर बिठा दिए, कोई बात नहीं, मेरे पास ये इख्तियार था, मैंने इस्तेमाल कर दिया। आपके इल्म में होगा जरदारी सदर था, रहमान मलिक को 1.5 साल जेल होगी, अभी उधर से जेल की सज़ा सुनाई थी तो उसने कहा मैंने माफ़ कर दी। आला अदलिया ने सज़ा सुनाई, सदर पाकिस्तान ने माफ़ कर दी। तो अब ये मेरा ख्याल है कि जो भी चाहते हैं इमरान खान को, ऊपर से इनको ऑर्डर आए हुए हैं आला अदलिया को, और उस पर यह सब काम हो रहा है। आज मेरा नहीं ख्याल कोई फैसला हो सकता है कि नई तारीख डाल दी जाए या कोई ऐसे चीज़ के इस केस को लमकाया जाए। तो देखते हैं क्या बनता है। ये शाम को हम हालात हाज़रा पे इस पर बात करेंगे। देखिए मैंने अपनी अदालतों को इसलिए ये आज रिक्वेस्ट की है कि हमारे जजेस रात को पता है कि लोग किस तरह ज़िंदा रहते हैं। ये सैलाब आया हुआ है, बेशुमार सामान इधर का उधर हो गया, मीडिया पे खबरें भी आई कि फलां के लागर में इतना सामान स्टोर से निकला है जो सैलाब के लोगों को आया मिला था। आला अदलिया ने कोई नोटिस ही नहीं लिया, तो आला अदलिया को ये भी नोटिस लेने चाहिए। मरियम नवाज ने आला अदलिया को झूठे पेपर दिए
اعلیٰ عدلیہ نے کوئی نوٹس نہیں لیا۔ اور بھی بے شمار ایسی چیزیں، اب کس کس کو والیوم 10 اعلیٰ عدلیہ کے پاس پڑا ہوا ہے، وہ نہیں کھولا اعلیٰ عدلیہ نے۔ تو میرا خیال ہے کہ جو کام کرنے والے ہیں وہ عدالت کو کرنے چاہیے۔ جہاں تک عمران خان کی بات ہے تو ظاہر ہے تقریروں میں جب آپ کو انصاف نہیں کہیں پہ ملے گا، جب آپ کی ایسی بات نہیں سنی جائے گی، تو پھر تقریروں میں اگر چھوٹی موٹی بات کر بھی دی تو اتنا بڑا میرا نہیں خیال کہ کوئی مسئلہ بن گیا۔ بار بار یہ کہا جا رہا ہے جی وہ خاتون جو جج ہے چودھری، اس کے لیے مسئلہ بنے گا۔ مسئلہ تو آپ بنا رہے ہیں بات کو بڑھا چڑھا کے اور لوگوں کو بتا کے بار بار۔ میرا تو خیال ہے کہ زیادہ بات ہو، یہ عدالت دے رہی ہے اس چیز کی، تو اس پہ غور و فکر کرنا چاہیے عدالت کو کہ چھوٹی سی بات کو بڑھا کے آپ ایسے پیش کر رہے ہیں جیسے بہت بڑا وہاں پہ کوئی ایٹمی دھماکہ ہو گیا عمران خان کو گندا کرنے کے لیے۔ مگر ایک چیز ذہن میں رکھیں، آپ کے فیصلے لوگوں کو پہلے بھی پتہ ہے، آپ کے فیصلے موجودہ بھی پتہ ہے، جو کرنے آپ کے وہ بھی ان کو پتہ ہے لوگ، اور لوگ آپ کی سے مطمئن نہیں ہیں۔ جس طرح میں نے کہا 22 کروڑ لوگوں کا آپ ریفرنڈم کرائیں اور پوچھیں کہ ہماری عدالتوں میں کتنے فیصد انصاف ہوتا ہے، نام نہ لیں، ویسے ہی ووٹنگ کرا کے دیکھ لیں۔ اتنا خرچہ مرچہ ادھر ادھر جو کرتے ہیں، یہ بھی تو خرچہ ہی ہو رہا نا۔ عمران خان آ رہا عدالت میں، آپ شہباز شریف کے خلاف درخواست گئی، آپ اس کو تاریخ دے دی، اس کو دے دیا، اس کو دے دیا، یہ کر دیا، وہ کر دیا، تو کوئی بات نہیں، ایک دفعہ پتہ تو چلے کہ عوام کی کیا رائے ہے ہماری عدالتوں کے بارے میں۔ پھر آپ کو شاید اپنی عدالتوں میں ہو سکتا ہے کہ کوئی کمزوری نظر آئے، ہو سکتا ہے یہ عوام کے جنہیں زبردست ہماری عدالتیں چل رہی ہیں، اور پھر آپ شاید دنیا میں اور عزت مل جائے آپ کو۔ اگر عوام نے کہا کہ جناب ہماری عدالتوں میں انصاف نہیں، تو پھر آپ اپنی کمزوریوں کو ٹھیک کر سکتے ہیں، اس میں کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے۔ یہاں کیوں نہیں عدالتوں کے خلاف یورپ میں لوگ بولتے، یہاں بھی فیصلے ہوتے۔ یہ ہے اعلیٰ عدلیہ اگر میرے سے پوچھے تو۔ یہاں پہ یہ جج حضرات جس طرح آپ دیتے ہیں وہاں پہ عدالتوں میں بیٹھ کے کہ یہ اپنا جناب ایسے نہیں تھا، ایسے تھا، وہ خاموشی سے سنتے ہیں، بات سنتے ہیں، شہر کے لوگ ساتھ بٹھاتے ہیں 2-4، وہ بھی سنتے ہیں، پھر جا کے وہ فیصلہ ہوتا ہے۔ ایسے نہیں ہوتا جس طرح پاکستان میں ایک عجیب و غریب صورتحال ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ جو میں کہنا چاہ رہا ہوں لوگ سمجھ چکے ہوں گے۔ ہم احترام کرتے ہیں اپنی عدالتوں کا، فیصلے ٹھیک ہے آپ کر رہے، مگر جو باتیں آپ بتا رہے مکے اور مدینے کی، وہاں ذرا غور کرے کہ ہمارا ملک اس دور میں جو مکہ مدینہ تھا اس سے کتنا پیچھے ہے، اور ہمارے اندر کوئی تبدیلی آ رہی ہے اعلیٰ عدلیہ میں یا سیاستدانوں میں یا کسی میں، تو پھر تو بات بنے گی نا۔ لیکن جب آپ ایسے فیصلے کریں گے جس سے لوگ مطمئن نہیں ہوں گے، مقصد تو ہوتا ہے لوگوں کو مطمئن بھی کرنا نا۔ اب ہر بندے کے پاس تعلیم ہے، ہر بندہ دیکھ رہا ہے، سوشل میڈیا دیکھ رہا ہے، ہر چیز دیکھ رہا ہے، اس کے بعد بھی اگر آپ کے فیصلے یہ ہوں تو لوگ ظاہر ہے پھر اپنا احتجاج بھی نہ ریکارڈ کریں، یا ایسے ہی ہے کہ جو کہہ دیا غلط کہہ دیا وہ بھی مان لیں، جو ٹھیک کہہ دیا وہ بھی مان لیں۔ یہ دور ختم ہو چکا ہے، وہ تبدیلی کافی اب دیکھ رہی ہے دنیا کہ پوری دنیا میں تبدیلی آ رہی ہے۔ دیکھتے ہیں جناب کیا بنتا ہے، شام کو لاتے آدرا میں کریں گے بات چیت۔ میرا خیال ہے کہ کوئی نہ کوئی ڈرامہ کیا جائے گا، اب کدھر جاتا ہے یہ سب کچھ پتہ چل جائے گا۔ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ملیں گے نئے پروگرام میں۔ اللہ حافظ۔